बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको। जैसा कि आपको मालूम है कि इमरान रियाज़ ख़ान कल से गिरफ़्तार हैं और FIA के साइबर क्राइम ने उनको कल 4 बजे के करीब जो है वो रात 4 बजे के करीब गिरफ़्तार किया था। उसके बाद बनता तो ये था कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो इमरान रियाज़ को अदालत में पेश करते, और यही कानून कहता है कि मजिस्ट्रेट के सामने किसी भी मुलजिम को 24 घंटे के अंदर अंदर पेश करना होता है। लेकिन इमरान रियाज़ को आज तकरीबन सुबह 10 बजे के करीब जो है वो अदालत में पेश किया गया, और उनके साथ अदालत में जो कुछ हुआ उसकी कहानी जो है वो हम आपको सुनाएंगे। इसके अलावा क्या क्या सवालात हुए, क्या क्या बातें हुई अदालत में, उनका अदालत में आते वक्त जो है वो क्या कहना था, इस हवाले से भी कुछ आपको आगाह करेंगे। तो इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले कुछ दीगर अहम ख़बरें जो हैं जनाब वो शामिल कर लें। उनमें बड़ी ख़बर ये है कि लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के वकील से मुकालमे में कहा है कि इलेक्शन कमीशन बताए इंतखाबात कब कराएगा, गवर्नर को छोड़ें, आप इलेक्शन की तारीख दें। पंजाब में इलेक्शन की तारीख से मुतल्लिक PTI की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान ये गुफ्तगू हुई। जस्टिस जवाद हसन ने कहा कि आइन में दर्ज है कि इलेक्शन 90 रोज़ में होने हैं। इससे पहले भी मुआशी सूरत हाल ख़राब थी मगर इलेक्शन तो हुए थे। इलेक्शन कमीशन के वकील ने जवाब दिया कि हम इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। कल इस हवाले से पेशरफ्त हुई है। गवर्नर ने ख़त में लिखा है कि इलेक्शन कमीशन तमाम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत करे। वफाकी हुकूमत के वकील ने कहा कि कोई ये नहीं कह रहा कि इलेक्शन नहीं होंगे। जस्टिस जवाद ने कहा कि आप इतना काम कर रहे हैं, आप खुद इलेक्शन की तारीख दे दें। बेसिकली इस केस का अगर हम आपको बैकग्राउंड बताएं तो इस केस का बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से है कि गवर्नर साहब ने असम्बलियाँ तो तहलील कर दी वज़ीर आला के कहने पर, लेकिन असम्बली तहलील करते वक्त उस समरी पर दस्तखत करते वक्त जो है वो गवर्नर को इलेक्शन की तारीख भी देना होती है, और आइन में ये दर्ज है कि वो इलेक्शन की तारीख जो है वो 3 माह के अंदर अंदर होगी, यानी कि 3 माह से एक दिन भी ज़ायद नहीं हो सकता। यहाँ पर सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ है कि ना पंजाब में और ना KP के गवर्नर ने कोई तारीख नहीं दी इलेक्शन की, बल्कि सिर्फ समरीज़ पर साइन करके असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर दी हैं। इसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। अब PTI जो है वो इस मामले को अदालत में ले गई। इसकी एक समाअत जो है वो गुज़श्ता हफ्ते भी हुई थी, जहाँ पर इलेक्शन कमीशन ने तमाम जो फ़रीक़ैन हैं उनको नोटिस जारी किए थे। एक समाअत इसकी आज हुई है, जहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन के वकील से मुकालमा कर रही है कि आप अगर गवर्नर तारीख नहीं दे रहा तो इलेक्शन कमीशन ख़ुद तारीख दे दे। अब इलेक्शन कमीशन के पास यहाँ पर एक टेक्निकल इशू है, या यूँ कह लीजिए कि एक ऐसी टेक्निकल खामी है जिसको वो इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो ये है कि जी आइन में दर्ज है कि इलेक्शन की तारीख जो है वो गवर्नर देगा। इलेक्शन कमीशन उसको तारीखें जो है वो तजवीज़ तो कर सकता है, लेकिन जो उसका फ़ैसला है, जो लिखना है कि इस तारीख को इलेक्शन होंगे, वो गवर्नर नहीं देने हैं। आपको याद होगा जब असम्बलियाँ तहलील की गई तो उसके बाद जो है वो पंजाब असम्बली के गवर्नर जो हैं पंजाब के गवर्नर बलीगुर रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और उसमें उन्होंने कहा था कि मुझे असम्बली की यानी आइंदा इलेक्शन के लिए तारीख देनी है। यानी वो मान रहे हैं अपने इस आइनी हक़ को, फ़र्ज़ को भी मान रहे हैं कि मुझे इलेक्शन की 90 रोज़ के अंदर अंदर तारीख देनी है, लेकिन इलेक्शन से फिर भाग रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल जो है वो आज हाई कोर्ट में रही। PTI की जानिब से जो है वो असद उमर हाई कोर्ट में पेश हुए थे। इसके अलावा जनाब दूसरी एक अहम ख़बर है, और वो ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अवामी मुस्लिम लीग के गिरफ़्तार सरबराह शेख रशीद के भतीजे की जानिब से दायर की गई तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर पुलिस, अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अवामी मुस्लिम लीग के गिरफ़्तार सरबराह शेख रशीद के भतीजे की जानिब से दायर की गई तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने समाअत की। दौरान समाअत शेख रशीद के वकील नईम हैदर बनजूथा और इंतज़ार हैदर बनजूथा अदालत के सामने पेश हुए। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इनसे सवाल किया कि किस ऑर्डर की खिलाफ वर्जी हुई है, आपने सिर्फ नोटिस को चैलेंज किया था, FIR को नहीं। वकील ने इस्तदा की कि अदालती हुक्म अदूली पर SHO आपारा के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। बेसिकली ये एक टेक्निकल नुक्ता है, जो लोग तो कानून को समझते हैं उनको मालूम होगा
کہ جب عدالت کے سامنے شیخ رشید کا کیس گیا تھا تو اس وقت ان کو صرف ایک طلبی کا نوٹیفیکیشن ملا تھا، یعنی کہ آپ طلب ہوں، اور اس میں کوئی بھی گرفتاری کا یا آئندہ قبل از گرفتاری کی ضمانت کا نہیں کہا گیا تھا۔ تو اس ٹیکنیکل ایشو کو جو ہے وہ اب شیخ رشید کے مخالفین جو ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، اور عدالت نے بھی یہی ریمارکس دیے ہیں کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ عدالت کی حکم عدولی کہاں ہوئی۔ عدالت نے کہا تھا کہ نوٹیفیکیشن کو معطل کر دیں، یعنی کہ نوٹیفیکیشن کے مطابق انہوں نے 4 بجے تھانے میں پیش ہونا ہے، لیکن وہ 4 بجے تھانے میں پیش نہیں ہوں گے، یہ نوٹیفیکیشن معطل ہو گیا۔ اب یہ بتائیں کہ دوسری عدالت کی حکم عدولی کہاں ہوئی کہ ان کو گرفتار نہیں کر سکتے، یہ تو عدالت نے کہا ہی نہیں تھا۔ تو اس حوالے سے جو ہے وہ آج یہ سماعت ہوئی ہے۔ جو شیخ رشید کے بھتیجے ہیں شیخ رفیق صاحب، وہ اس کیس میں بڑھ چڑھ کر آگے آگے حصہ لے رہے ہیں۔ اس کیس میں مزید پیش رفت یہ ہوئی کہ عدالت نے دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد جو ہے اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو جو ہیں وہ نوٹسز جاری کر دیے، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ آ کے اس معاملے میں رہنمائی کریں کہ اس معاملے میں عدالت جو ہے وہ شیخ رشید کو کس طرح کا ریلیف جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ کچھ بری خبر ہے، بلکہ بہت بری خبر ہے عوام کے لیے، اور اس بری خبر کے بعد یقینی طور پر آپ لوگ جو ہیں وہ ایک مرتبہ شاکڈ ہو جائیں گے، اور وہ یہ ہے جناب کہ پیٹرول کی قیمتیں پھر بڑھنے لگی ہیں، اور اس مرتبہ کتنا اضافہ ہے یہ بتاتے ہیں ہم آپ کو۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک بار پھر پیٹرول بم گرانے کی تیاری ہو رہی ہے، جس میں پیٹرول 30 روپے مہنگا ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت پیٹرولیم مصنوعات پر 17% جی ایس ٹی عائد کرنے پر غور کر رہی ہے۔ جنوری کے آخر میں ہی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں 35 روپے کے بڑے اضافے کا اعلان کیا تھا۔ اس اعلان کے بعد پیٹرول کی قیمت 249 روپے 80 پیسے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 262 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہو گئی تھی۔ اس طرح مٹی کا تیل 189 روپے 83 پیسے فی لیٹر اور لائٹ ڈیزل 187 روپے فی لیٹر دستیاب ہے۔ تیاری کر لیں، پیٹرول پمپ جو ہے وہ پھر گرنے والا ہے۔ ابھی جو ہے وہ پیٹرول پمپس پر جو پیٹرول ہے وہ 250 کے قریب مل رہا ہے، یعنی 250 کا ہی مل رہا ہے، قریب کیا مل رہا ہے۔ تو اگر 30 روپے مزید اضافہ ہو گیا تو آپ سوچ لیں کہ قیمت جو ہے وہ اس کی 280 تک جائے گی، یعنی کہ 300 تک عوام کو پیٹرول پڑ جائے گا۔ اچھا جناب، اب آتے ہیں عمران ریاض کے ساتھ عدالت میں کیا ہوا کچھ یوں ہے۔ ضلع کچہری سائبر کرائم مقدمے میں بول نیوز کے سینئر اینکر پرسن عمران ریاض خان کو پیش کیا گیا، اور جوڈیشل مجسٹریٹ غلام مرتضیٰ ورک کے روبرو عمران ریاض خان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی۔ عمران ریاض خان کی طرف سے میاں علی اشفاق ایڈوکیٹ، یہ وہی ایڈوکیٹ ہے جنہوں نے پچھلی مرتبہ بھی عمران ریاض خان کا مقدمہ لڑا تھا، پیش ہوئے اور کہا کہ ایف آئی اے نے جسمانی ریمانڈ کی جو درخواست تھی اس میں کوئی وجوہات بیان نہیں کی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران ریاض پر نفرت انگیز تقریر کرنے کا الزام لگایا گیا ہے، اور درخواست میں کہا گیا ہے کہ عمران ریاض کی تقریر پر ایف آئی اے کی علاقائی حدود میں آتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایف آئی اے کا علاقائی حدود کا لفظ قابل غور ہے، قانونی حدود کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا، اور جب کوئی جرم ثابت نہ پایا گیا ہو تو ملزم کو مقدمہ سے ڈسچارج کیا جاتا ہے، جبکہ اسی نوعیت کے مقدمے میں اسی عدالت نے ملزم کا مقدمہ خارج کیا، تاہم عمران ریاض خان کے خلاف درج مقدمہ خارج کیا جائے۔ یہ ساری صورتحال ہے کہ عمران ریاض خان کے خلاف ان کے ساتھ آج عدالت میں کیا کچھ ہوا۔ جی تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو چینل پسند آئے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔